बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NAN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदीम और मैं हूँ नाइला नजीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज में आज सबसे पहले बात करते चलें जी शोरकोट के नवाही इलाका मौजा मंगन की, जहाँ पर चोरी की बड़ी वारदात का वाकया पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक नवाही इलाका मौजा मंगन में चोरी की बड़ी वारदात। चोर रात के औकात में किश्वर अब्बास के घर दाखिल हुए। मुतासरा शहरी के मुताबिक तकरीबन 5 लाख रुपए के जेवर और 10 लाख रुपए नकदी चोर चोरी करके फरार हो गए हैं। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। कोहाट में मंशात के खात्मे के हवाले से इजलास मुनक्किद हुआ। विलेज काउंसिलर अलीजई के दफ्तर में अमन अमान और मंशात के खात्मे के हवाले से एक अहम इजलास मुनक्किद किया गया। इस इजलास में थाना अस्करजई के SHO सैफुर रहमान, विलेज काउंसिलर अलीजई के चेयरमैन अब्दुल अली और विलेज काउंसिलर खानजई के चेयरमैन मोहम्मद आली मारूफ, समाजी कारकुन डॉक्टर मोहम्मद मलिक मोहम्मद बशीर और काउंसिलर मोहसिन अली और इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन अवाम ने भरपूर शिरकत की। इजलास में अमन अमान की सूरत हाल, मंशियात के बढ़ते हुए मसाइल और उनके तदर्रुक के लिए अमली इक़दामात पर तफसीली गुफ्तगू की गई। तमाम शुरका ने इस बात पर जोर दिया कि इलाके को मंशियात जैसे नासूर से पाक करने के लिए अवाम और इंतजामिया को मिलकर काम करना होगा। इस मौके पर SHO सैफुर रहमान ने अवामी शान से खिताब करते हुए कहा कि पुलिस का अवलीन मकसद इलाके में अमन कायम रखना और जुर्म का खात्मा है। अब आपको बताते चलें बुलेटिन में नौशहरा से, जहाँ पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू की जानिब से 11 केसेस की समाअत की गई। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा इरफानुल्लाह मसूद की हिदायत पर एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू नौशहरा शाहिद हबीब ने 11 केसेस की समाअत की, जिसमें चंद केसेस में तवील अरसे से हल तलब बहस को पाया तकमील तक पहुंचाया गया और मुतअद्दिद केसेस में नक्शा जात की जांच पड़ताल के बाद इनकी तशखीस का हुक्मनामा जारी किया गया। रेवेन्यू स्टाफ को सख्त हिदायत जारी कर दी गई कि अगर आइंदा रेवेन्यू केसेस में रिपोर्ट पेश करने में ताखीर की तो इसके खिलाफ दफ्तरी कार्रवाई की जाएगी। राजनपुर में तीसरे रोज भी तजावुजात का ऑपरेशन किया गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर जिले भर में तीसरे रोज भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर राजनपुर शफकतुल्लाह मुश्ताक ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर फारूक अमजद के हमरा तहसील जामपुर में बस स्टैंड के नजदीक इंडस हाईवे पर तजावुजात के खिलाफ जारी ऑपरेशन का मुआयना किया। उन्होंने कहा कि तजावुजात का खात्मा बिलइम्तियाज जारी रहेगा। लोगों को चाहिए कि वो रोड बाजारों की हदूद से पीछे चले और अपनी दुकानों में सामान रखें। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर डॉक्टर जुल्करनैन सलीम, DSP ट्रैफिक और दीगर मुतल्लिका अफसरान भी मौजूद थे। DPO नौशहरा अब्दुल रशीद खान की NAN24 न्यूज़ एशिया से खुसूसी गुफ्तगू जुराइम पेशा अनासिर को वार्निंग जारी कर दी। गुफ्तगू करते हुए कहा कि जुराइम पेशा अनासिर जुराइम से तौबा तायब हो जाएं या फिर जिला बदरी इख्तियार करें। बसूरत दीगर नौशहरा भर में तमाम जुराइम पेशा के खिलाफ वसी पैमाने पर भरपूर क्रैकडाउन का लाइहा अमल मुरतब कर दिया गया है। किसी भी जुराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कोई भी रियायत नहीं बरती जाएगी। हर किस्म क्रिमिनल एलिमेंट्स دا پیغام ورکو تاسو سره 3 آپشنز دي، یا پولیس ته سرندر شي، یا د ذلت بریک دوي، او یا بیا تیار شي. د کریمینل ایلیمنټس باره کې موږ ان شاء الله یو فل فلیج کمپین به شروع کوو او دا 3 آپشنز دي ته دي. لہذا دا ستاسو په پریس په وساتت سره دا پیغام موږ ته ورکو، یعنی بس بیا زموږ د پولیس ایکشنز ته تیار شي. दीपालपुर हुजरा शाह मकीम में फायरिंग से एक शख्स जख्मी हो गया। दीपालपुर हुजरा शाह मकीम में फायरिंग नवाही गांव खालिद बहादुर में मुखालफिन की फायरिंग से नौजवान शदीद जख्मी हो गया। इश्तिहारी मुलजिमान सफियान और अदनान ने कत्ल करने की नीयत से शवाल मुश्ताक को सीधी गोलियां मारकर शदीद जख्मी कर दिया। मुखालफिन जख्मी नौजवान की वालदा की जमीन पर कब्जा करना चाहते थे कि झगड़ा करने पर फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने 15 कॉल की इतला पर जख्मी नौजवान को THQ अस्पताल मुंतकिल करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। दीपालपुर शहर में चोरी और डकैती की वारदातों का सिलसिला न थम सका। थाना सिटी की हदूद में एक और खौफनाक वारदात ने अवाम को खौफो हिरास में मुब्तला करके रख दिया। दीपालपुर में 3 मुसल्लह डाकुओं ने एक जेर तमीर शेलर पर हमला किया, 12 अफराद को यरगमाल बनाया और फिर लूट मार भी की। डाकू ट्रांसफार्मर, चौकीदार की बंदूक और मोटरसाइकिल समेत तमाम मुलाजमीन से नकदी और मोबाइल फोन से फरार हो गए। वारदात के दौरान डाकुओं ने तमाम अफराद को बांधकर एक कमरे में बंद कर दिया। पुलिस ने मौका पर पहुंचकर तफ्तीश का आगाज किया। तहम शहर में बढ़ती हुई चोरी और डकैती की वारदातों के बायस शहरी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। अवाम में खौफो हिरास फैल गया। चारसद्दा में चोरी और डकैती की वारदातें ना थम सकी। चारसद्दा के बहलोले बाजार में डकैती की वारदात हुई, जिस पर ताजर इत्तेहाद बहलोले और SHO थाना हनमाई के दरमियान तलकलामी हुई और बहलोले बाजार के सदर हामिद खान, जनरल सेक्रेटरी सुलेमान सईद की कॉल पर बहलोले बाजार मुकम्मल तौर पर बंद हुई और SHO के नामुनासिब रवैये के खिलाफ एहतजाज किया। ताजर इत्तेहाद जिला चारसद्दा के मरकजी जनरल सेक्रेटरी हबीब रिटेलर्स और NP के मरकजी सदर सीनियर अहमद वली खान के पर्सनल सेक्रेटरी डॉक्टर अहमद सईद के बरवक्त मदाखलत पर दोनों फरीकैन को आपस में बिठाकर मामलात खत्म कर दिया और ताजर तंजीम के मिश्रान
خان اور SHO کے درمیان راضی نامہ بھی کر دیا اور دونوں فریقین کا شکریہ بھی ادا کیا۔ نارنگ منڈی سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر مسلم لیگی رہنما اور معروف قانوندان چوہدری سعد عبداللہ نے نارنگ منڈی کی موجودہ صورتحال پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مسلم لیگی رہنما معروف قانوندان چوہدری سعد عبداللہ سہول ایڈوکیٹ اور کاروباری شخصیت میاں آصف علی کی صحافی عثمان منیر کھوکھر کے ہمراہ ینگ جرنلسٹ پریس کلب کے آفس آمد نارنگ منڈی کی موجودہ صورتحال پر تفصیلاً گفتگو کی۔ آفس آمد کے موقع پر چیئرمین ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ محمد نصیر ملک، وائس چیئرمین محمد یاسین بھٹی، چیف آرگنائزر زبیر احمد بھٹی، صدر عمران افضل دوگر اور سینئر نائب صدر سید اجاز حیدر زیدی، جنرل سیکرٹری سپریم کونسل ملک محمد فیصل اور میاں علی رضا اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے دوستوں کے ہمراہ ان کا استقبال کیا۔ اس موقع پر نارنگ منڈی کی موجودہ مسائل پر تفصیلاً گفتگو کی گئی۔ چوہدری سعد عبداللہ سیول میاں آصف علی اور صحافی عثمان منیر کھوکھر نے ینگ جرنلسٹ پریس کلب کے نارنگ کے مسائل کو مثبت انداز میں اجاگر کرنے کو سراہا۔ ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ کی جانب سے نجی ریسٹورنٹ پر مہمانوں کے لیے پرتکلف عشائیہ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ چوہا سعیدن شاہ میں سیاسی سماجی شخصیت کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری۔ سینئر قیادت کے ممبر آف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، چیئرمین ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹی MPM ملک تنویر اسلم ایوان سے بازار کے حوالے سے سیٹھی ہاؤس میں تفصیلی ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر MPM ملک تنویر اسلم ایوان سے بازار کو درپیش مسائل اور تاجروں کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شہر چوہا سعیدن شاہ کے اندر جو 2 سڑکیں ہیں ان کو دوبارہ بنانے کی درخواست کی گئی۔ 1122 چوہا سعیدن شاہ کو فائر بریگیڈ کی گاڑی دی جائے تاکہ کسی بھی جگہ حادثی طور پر آگ لگے تو وقت پر پہنچ جا سکے۔ برساتی نالے جو کہ MPM ملک تنویر اسلم ایوان کی جانب سے بنوایا گیا تھا جسے تاجر سیلابی ریلے کی تباہی سے بچ جاتے ہیں، اس کی سالانہ صفائی اور مرمت کے لیے فنڈ مختصر کیا جائے۔ شہر میں ایک سٹی اسپتال کا قیام بھی کیا جائے۔ فروٹ اور سبزی منڈی کا قیام کیا جائے تاکہ شہر کی تجارت کو فروغ حاصل ہو۔ MP صاحب سے اس جامع ملاقات میں کہنا تھا کہ شہر چوہا سعیدن شاہ کے لوگ اور ان کے مسائل کو حل کرنا میری اولین ترجیح ہے۔ ننکانہ صاحب سے آپ کو بتاتے چلیں جہاں پر جماعت اصلاح المسلمین کے زیر اہتمام محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ جماعت اصلاح المسلمین پاکستان ننکانہ اور فیصل آباد زون 3 کے زیر اہتمام نجی کالج فار بوائز میں عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ صدر جماعت اصلاح المسلمین رانا محمد نوید، جنرل سیکرٹری ماسٹر ارشاد احمد، جوائنٹ سیکرٹری محمد اکرم شہزاد کی زیر نگرانی محفل پاک منعقد کی گئی۔ محفل میں ایمان افروز خصوصی خطاب پیر محمد طاہر المعروف سجن سائیں فرام سندھ نے کیا۔ اس دوران شہر ننکانہ کے علاوہ دوسرے شہروں سے بھی مذہبی جماعتوں اور مریدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیر محمد طاہر المعروف سجن سائیں نے خطاب کرتے ہوئے کہا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ انسانیت کے لیے مشعل راہ ہے۔ پنڈی گیپ میں کرائم رپورٹر زاہد ضیاء نے انجمن تاجران کے صدر سے ملاقات کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں زاہد ضیاء سے۔ جی بالکل، گزشتہ شام انجمن تاجران کے صدر ملک نزاکت خان سے ان کے دفتر میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں مختلف پہلو کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں انجمن تاجران کے صدر ملک نزاکت خان نے یقین دلایا کہ وہ تجاوزات کے خلاف انتظامیہ سے بھرپور تعاون کریں گے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سکول ٹائم پہ جو رش پڑتا ہے اس کو کم کرنے کے لیے انتظامیہ سے تعاون جاری رہے گا۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ریڑھی والے جتنے بھی غریب لوگ ہیں ان کے لیے ان کو اچھی جگہ مختص کرنے کے لیے بھی انتظامیہ کے ساتھ مکمل تعاون کیا جائے گا۔ بازار میں سیکیورٹی گارڈ کے معاملے پر انہوں نے کہا کہ اس پہ ہم گہری نظر رکھے ہوئے ہیں اور ہر تاجر کو چاہے وہ غریب ہے یا امیر ہے ان کو حق دلانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ مرکزی انجمن تاجران ہر مشکل وقت میں تاجروں کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ زاہد ضیاء، کرائم رپورٹر NAN 24 نیوز، پنڈی گیپ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔